तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला, कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। अजीज़ों, अभी हम पुराने अहदनामे की कुतब के मुताले में यसाया की किताब के पहले बाब पर पहुँच चुके हैं, जो नबूवती कुतब में पहली किताब है, और आज हम 5वीं आयत से बाब के आखिर तक मुताला करेंगे। अजीज़ों, पिछली किस्त में हमने देखा कि कमरा अदालत में हैं और खुदावंद ने उन लोगों के खिलाफ इल्ज़ामात की फहरिस्त पेश की। हमें ये भी याद है कि मसीह को पेशी की खातिर गिरफ्तार किया गया। लोगों ने गवर्नर से कहा कि इसे हमने अपनी कौम को बहकाते पाया, जबकि लोग खुद एक खराबी की हालत में थे, लेकिन उन्होंने मसीह पर इल्ज़ाम लगाया कि ये कौम को बहकाता है, जबकि मसीह कौम की खराबी और शर्मिंदगी को उठाने की खातिर आया, और वो हमारे भारी बोझ को भी सलीब पर हमारी खातिर उठाने को आया। और आज की किस्त में हम उन लोगों से मिलेंगे जो मुसलसल अपने कामों में मसरूफ़ हैं। उनके दिल में बड़ा फसाद और बदी है, उनमें मजहबी काम भी बकसरत होते हैं, तो भी उनके दिल में गहरी बदी और ख़राबी है। आज के प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करने से पहले मैं स्टूडियो में आए खुदा के खादिम का खैर मकदम करूंगा। खुशामदीद भाई यूसुफ। बहुत शुक्रिया भाई। और स्टूडियो में आए हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। नाज़रीन, यहाँ हम एक वक्फा लेंगे, इसके बाद हम मुताले का बाकायदा आगाज़ करेंगे। मिलते हैं एक वक्फे के बाद। खुशामदीद भाई। बहुत शुक्रिया। खुदा ने चाहा तो आज हम पहले बाब की 5वीं आयत से बाब के आखिर तक मुताला करेंगे। आप हमें पिछली किस्त की 4 आयत के मुतालिक कुछ याद दहानी करवाइए। उसमें कौम की हालत को बयान किया गया, वो क्या थी? जी, यहाँ वो कहता है कि हम बगावत की हालत में हैं। मैंने लड़कों को पाला पोसा और उन्होंने मुझसे सरकशी की। फिर नाशुक्री, बैल अपने मालिक को पहचानता है और गधा अपने मालिक की चरनी को, लेकिन बनी इसराइल नहीं जानते। वो जिसने उन्हें पाला पोसा नाशुक्री करते थे। और फिर वो खताकार जमात की बात करता है। खताकार गिरोह, बदकारी से लदी हुई कौम, बदकारों की नस्ल, और ये सब बातें उनमें मौजूद थीं। मकार औलाद जिन्होंने खुदा को तर्क कर दिया, इसराइल के कद्दूस को हकीर जाना और गुमराह और बरगश्ता हो गए। गोया इन अल्फाजों के ये मानी हैं कि उन पर मार का भी कोई असर नहीं। सही। अब मैं 5वीं आयत से 9वीं आयत तक पढ़ूंगा, उसके बाद आपसे सवाल करूंगा। तुम क्यों ज्यादा बगावत करके और मार खाओगे? तमाम सर बीमार है और दिल बिल्कुल सुस्त है। तलवे से लेकर चांदी तक उसमें कहीं सेहत नहीं। फक्त जख्म और चोट और सड़े हुए घाव ही हैं, जो ना दबाए गए, ना बांधे गए, ना तेल से नरम किए गए। तुम्हारा मुल्क उजाड़ है, तुम्हारी बस्तियां जल गईं। परदेसी तुम्हारी ज़मीन को तुम्हारे सामने निगलते हैं। वो वीरान है, गोया उसे अजनबी लोगों ने उजाड़ा है। और सेहुन की बेटी छोड़ दी गई है, जैसी झोंपड़ी पाकिस्तान में, और छिपड़ किकड़ी के खेत में, या उस शहर की मानिंद जो मैसूर हो गया है। अगर रब्बुल अफ़वाज हमारा थोड़ा सा बकिया ना छोड़ता, तो हम सदूम की मिसल और अमूरा की मानिंद हो जाते। बात के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए भाई यूसुफ ये बातें कौम के हाल को किस तौर पर बयान करती हैं? देखें, बात कुछ इस तरह है कि वो कौम का हाल इस तरह बयान करता है कि गोया वो एक इंसान है। वो कहता है तमाम सर बीमार है और दिल बिल्कुल सुस्त है। सर सोच का मरकज़ है और दिल जज्बात का मरकज़ है। अफसोस कि उनकी सोचें गलत थीं
اور ان کے دل غلط باتوں کی طرف مائل تھے اور ان کے جذباتوں کا رخ بھی غلط ہی تھا۔ اور پھر وہ کہتا ہے تلوے سے لے کر چاندی تک، مطلب دانا ترین سے لے کر اعلیٰ دانا انسان اور دربان سے لے کر شہزادے تک اور غریب سے لے کر وزیر تک سبھی بدکار ہیں، تلوے سے لے کر چاندی تک، اس میں کہیں صحت نہیں، زخم سے چوٹ اور سڑے ہوئے گھاؤ ہی ہیں جو نہ دبائے گئے اور نہ ہی باندھے گئے، اور اس کا مطلب ہے کہ وہ لا علاج ہے۔ لیکن خدا کا شکر ہے کہ یسایہ 53 سے پہلے کتاب کا اختتام نہیں ہوتا جس میں لکھا ہے کہ اس کے مارکھانے سے ہم نے شفا پائی اور ہماری شفا جاری ہوئی، اور دنیا کے تمام لوگوں کی جو توبہ اور ایمان کے ساتھ مسیح کے لہو کے وسیلے آتے ہیں۔ 7ویں آیت ملک کی ویرانی کا تذکرہ کرتی ہے۔ تمہارا ملک اجاڑ ہے۔ ایک مفکر اور مصنف کہتا ہے کہ ملک کچھ ایسے مراحل سے گزرتا ہے کہ سیاسی انتشار کے مقام تک پہنچ جاتا ہے، جس کی شروعات عقائد میں انتشار سے ہوتی ہے، جبکہ لوگوں کا یا ایک قوم کا ایمان جاتا رہتا ہے، جس کی وجہ سے بدکاری جنم لیتی ہے، تب اس کا نتیجہ سیاسی انتشار ہوتا ہے۔ میں جاننا چاہوں گا کہ قوم کی حالت ملکی انتشار تک کیسے پہنچی؟ میرا ماننا ہے کہ اس کی شروعات ایمان کے جانے سے ہوتی ہے۔ آپ ہمیں کسی بھی ملک، خطے یا قوم کے ایمان کے جانے کے حوالے سے کچھ بتائیں۔ یہ قوم کی سلامتی کو کیسے متاثر کرتا ہے؟ جو بات آپ نے کہی، ہم اس بات کو قضات کی کتاب میں واضح دیکھتے ہیں، اور قضات کی کتاب یشوا کی کتاب کے بعد پہلی کتاب ہے، اور یشوا کی کتاب میں وہ اس ملک میں داخل ہوتے ہیں اور مالک بن جاتے ہیں، اور پھر آتی ہے پہلی تاریخی کتاب، اور اس کی شروعات خدا سے پھر جانے سے ہوتی ہے۔ وہ پہلے اور دوسرے باب میں خدا سے پھر جاتے ہیں، اور اس کا اختتام خانہ جنگی سے ہوتا ہے۔ سو بنیامین کا قبیلہ ہلاک ہونے کو تھا۔ شروعات خداوند سے پھر جانے سے ہوتی ہے، اور آخر میں وہ ایک دوسرے کو کھا گئے، اور میں کہوں گا کہ گزشتہ تمام سلطنتوں کا انجام ایسا ہی ہوا۔ وہ خدا سے دور ہو گئے، وہ اخلاقی گراوٹ اور بدکاری کا شکار ہوئے، اور پھر معاشی اور سیاسی گراوٹ ان پر جاری ہوئی۔ صحیح۔ شروعات وہ اس طرح کرتا ہے کہ تمہارا ملک اجاڑ ہے، تمہاری بستیاں جل گئیں، پردیسی تمہاری زمین کو تمہارے سامنے نگلتے ہیں۔ وہ ویران ہے گویا اسے اجنبی لوگوں نے اجاڑا ہے۔ اجنبی لوگوں نے اجاڑا ہے سے کیا مراد ہے؟ یہ بربادی کیسے ہوئی؟ وہ قوم کی بربادی کے کس دور کی بابت کہتا ہے؟ دیکھیں، میرا ماننا ہے کہ اجنبی لوگوں کے اجڑنے سے مراد وحشی قومیں ہیں جو سب کچھ برباد کر ڈالتی ہیں، اور پھر جس طرح سے وحشی قومیں اور لوگ ملکوں سے کرتے آئے ہیں، وہ انہیں بتانا چاہتا ہے کہ تمہارے ملک میں بربادی آنے والی ہے۔ تم ہی ہو جنہوں نے خدا کی طرف اپنی پشت کی ہے۔ در حقیقت میں کہوں گا کہ ہر برکت خدا کے نزدیک جانے سے ہی حاصل ہوتی ہے، اور صداقت قوم کو سرفرازی بخشتی ہے، پر گناہ سے امتوں کی رسوائی ہے، اور جب قومیں خدا سے دور ہو جاتی ہیں اور وہ اخلاقی گراوٹ کا شکار ہوتے ہیں اور اجنبی لوگ ان پر حملہ کر دیتے ہیں، گویا وہ وحشی قومیں، میں کہوں گا کہ اپنے پیچھے کچھ بھی نہیں چھوڑتی۔ صحیح۔ اب ہم چلتے ہیں مہمانوں کی جانب اور جانتے ہیں ان کا سوال۔ 8ویں آیت، اور صہیون کی بیٹی چھوڑ دی گئی ہے، جیسی جھونپڑی پاکستان اور چھپر ککڑی کے کھیت میں، یا اس شہر کی مانند جو محصور ہو گیا ہے۔ جھونپڑی پاکستان اور چھپر ککڑی کے کھیت سے کیا مراد ہے؟ بھائی یوسف، پاکستان اور چھپر ککڑی کے کھیت سے کیا مراد ہے؟ دیکھیں، ان تین تصویروں میں ایک بات نظر آتی ہے کہ سب کچھ کھو چکا ہے، کچھ باقی نہیں رہا سوائے ذرا سے کے۔ ذرا تصور کریں کہ ایک پاکستان ہے جن میں آپ انگوروں اور بہت سی دوسری چیزوں کو دیکھنے کی توقع رکھتے ہیں، اور اب پاکستان میں ایک جھونپڑی کے سوا کچھ نہیں ہے۔ چھپڑ ککڑی کے کھیت میں جھونپڑی، چھپڑ ککڑی کے کھیت میں جھونپڑی کے سوا اور کچھ بھی نہیں، وہ شہر جو محصور ہو گیا۔ پھر ہم 9ویں آیت کی طرف آتے ہیں جس میں یہ بات لکھی ہے کہ اگر رب الفاج ہمارا تھوڑا سا بھی بقیہ باقی نہ چھوڑتا تو ہم سدوم کی مثال اور امورا کی مانند ہو جاتے، اور یہ فضل کے بقیہ کا اصول ہے۔ جب ہم رومیو 11ویں باب میں 5ویں آیت پڑھتے ہیں تو فضل سے برگزیدہ ہونے کے باعث باقی ہے، اور یہی معاملہ نوح کے دنوں میں رہا۔ نوح کے دنوں میں خداوند نے نوح کو کیوں قائم رکھا اور تمام دنیا کی ہلاکت کے وقت اسے ہلاک کیوں نہ ہونے دیا؟ مگر نوح خداوند کی نظر میں مقبول ہوا۔ اس کا اختیار فضل ہی اس کا کو تھا۔ اختیار فضل ہی کو تھا۔ تو میں کہوں گا کہ ان میں سے کوئی بھی باقی نہ رہتا، اور ہم سدوم کی مثال اور امورا کی مانند ہو جاتے، پر خدا کا فضل ہم پر تھا۔
जब वो बोलने लगा उसने कहा कि हम सदूम की मिसल और अमूरा की मानिंद हो जाते। वो एक भयानक नमूना पेश करता है। सदूम और अमूरा बेहद शदीद ममालिक में से हैं। क्या कौम की हालत सदूम और अमूरा की मानिंद ना थी? जी जी सही। अगली आयत में लिखा है कि ए सदूम के हाकिमों, खुदावंद का कलाम सुनो। ए अमूरा के लोगों, हमारे खुदावंद की शरीयत पर कान लगाओ। ना तो काजियों से, ना हुक्मरानों से, और ना ही लोगों से उम्मीद है। सही, ना तो काजियों, ना हुक्मरानों और ना लोगों से उम्मीद है। भाई यूसुफ, मैं जिस्म के मुतालिक उस बयान पर फिर से आना चाहूँगा जहाँ वो कहता है तमाम सर बीमार है और दिल बिल्कुल सुस्त है, तलवे से लेकर चांदी तक उसमें कहीं सेहत नहीं, फ़क्त ज़ख्म और चोट और सड़े हुए घाव ही हैं जो ना दबाए गए ना बांधे गए। भाई यूसुफ, ज़ख्म ना दबाए गए ना बांधे गए ना और दबाए गए। ना ही पस निकल जाने के बाद ज़ख्म को बांधा जाता है। उन्हें तेल से नरम ना किया गया। कौम के दिल के अंदर पस अब तक बाकी है। हमें इस पस के मुतालिक बताइए जो उस कौम के अंदर अब तक बाकी है। कौम के दिल के अंदर ये कैसी नापाकी है? ऐसी नापाकी जिसकी बुनियाद मैं कहूँगा कि गैर माबूदों की इबादत है। उन्होंने किसी एक मूरत की या किसी पत्थर या एक दरख्त नहीं, बल्कि इनके पीछे शैतानी रूहों की इबादत है, और इसीलिए गैर माबूदों की इबादत को हमेशा नापाक जाना जाता है। दर हकीकत वो उन गैर माबूदों के असर में थे, और इस पर होसिया नबी की एक नबूवत है, और होसिया यसाया के हम असर था। वो कहता है अफराइम बुतों से मिल गया है, उसे उसे छोड़ छोड़ दो। दो। इसका मतलब है कि वो और उसके बुत एक हैं और वो उसे छोड़ सकते हैं। और दरअसल अगर हम आज के दिन तक बुतों को वसी जाविये से देखें तो ये दिल ही है जो खुदा की बजाय उनसे जुड़ता है। हम कितनी चीज़ों के गुलाम हैं, शहवत, मवाके और लालच। ये सब बुत ही हैं जो दिल में रहते हैं और वहाँ और आपके दिल में नापाकी को जन्म देते हैं। ये अंदरूनी खराबी है जो अंदरूनी खराबी। बैरूनी अमाल में नजर आती है। जी, अंदरूनी खराबी। अभी हम एक रिपोर्ट सुनेंगे, उसके बाद अपने मुताले को जारी रखेंगे। हर उस शख्स को सख्ती से झिड़का जाता है जो खुदा तक रस्मी बातों या टोटकों से रसाई हासिल करने का दावा करता है, जबकि वो रूह से पैदा नहीं हुआ और उसके आगे हलीम नहीं है। अगर उसमें एहसास जुर्म नहीं, हकीकी एतराफ़ नहीं, कफ़ारे और पाक साफ होने की तलब नहीं, तो रस्मी तौर पर पाबंद होने को गुनाह और ख़ता माना जाता है। मजहबी पाबंदियां खुदा की नज़र में नापाक ठहरती हैं। इसलिए खुदा ने कदीम लोगों की ईदों और पाक मौसमों को हकीर और नफरत अंगेज जाना, सो उसने अपना चेहरा उनसे छुपाया, अपने कान बंद रखे जब तक उनके हाथों के नजराने उनकी नापाकी का सबूत देते रहे। भाई यूसुफ, हमने इस रिपोर्ट में इबादत और दीनदारी की बहुत सी कोशिश के मुतल्लिक सुना, लेकिन दिल में बदकारी है जो कि मुसलसल जारी है और उनके दिल में बदी है। इस रिपोर्ट से उन लोगों के अपने दिल की बदकारी को ढांपने की कोशिशों के मुतल्लिक कैसे पता चलता है? मजहब परस्ती लोगों के लिए आसान काम है, लेकिन दिल नापाकी की हालत में रहता है, लेकिन खुदा इसको कबूल नहीं करता। और यहाँ वो हमें एक हैरत अंगेज बात बताता है। मुझ में बदकारी के बाद ईद की बर्दाश्त नहीं, वो 7 चीज़ों का जिक्र करता है जिन्हें लोगों ने कभी भी नज़रअंदाज नहीं किया। पहली चीज़, तुम्हारे ज़बिये की कसरत से मुझे क्या काम, और इसका मतलब है कि वो खुदा के नहीं बल्कि बुतों के आगे कुर्बानी गुजरानते हैं। वो इसे हरगिज बाज ना आए। ज़बियों की कसरत से मुझे क्या काम, वो बहुत गुजरानते। वो दुबली पतली पेशकश ना करते जैसे कि मलाकी में हुआ, बल्कि मैं मेंढों की सोख्तनी कुर्बानियों और फरबा बछड़ों की चर्बी से बेजार हूँ। वो अच्छी चीजें नजर वो अच्छी करते। चीजें गुजरानते, ठीक है। वो ऊंचे मुकामों पर तो नहीं, लेकिन वो खुदावंद की बारगाहों में गए। और तो कौन तुमसे चाहता है कि मेरी बारगाहों को रोंदो? वो इससे बाज ना आए। और उन्होंने ईदों को भी नज़रअंदाज किया, चाहे वो महाना, हफ्तावार या सालाना हो। वो ने कहता है नए चांद और सबत और ईदी जमात, ये सब मेरी नज़र में मकरूहात हैं। और वो उस इबादत से भी बाज ना आए जो कि मैं कहूँगा ज़िल्लत से भरी थी। मुझ में बदकारी के साथ ईद की बर्दाश्त नहीं। और आखिर में
وہ دعا کرتے، جب تم اپنے ہاتھ پھیلاؤ گے تو میں تم سے آنکھیں پھیر لوں گا۔ اور انہوں نے یہ سب کیا، اور میں کہوں گا کہ ہم نئے عہد نامے پر آتے ہیں تو ہم یہاں پر دیکھتے ہیں کہ کس طرح یہ قوم مسیح کے دنوں میں بھی مذہب پرستی سے باز نہ آئی۔ لیکن افسوس، کیا خدا نے وہ پھل پایا جس سے اس کا دل آسودہ ہو؟ در حقیقت نہیں، اس لیے کیونکہ خدا کو ظاہری دینداری نہیں بلکہ حقیقی دینداری چاہیے۔ اس لیے کیونکہ خدا ظاہری دینداری نہیں بلکہ حقیقی دینداری چاہتا ہے۔ بدکاری اور عیدی جماعت، وہ حقیقی عبادت کیا ہے جو زندگی میں ایک محترم عکس پیدا کرتی ہے؟ اگر ہم اپنے علاقے پر غور کریں تو جس خطے میں ہم رہتے ہیں، یعنی عرب کا خطہ، تو لوگ کہتے ہیں کہ اس خطے نے مذہب پرستی میں بھی بہت ترقی کی ہے، اور ہر طرح سے بدکاری بہت بڑھ گئی ہے، جو کہ ایک شرمناک عکس ہے، اور جیسا کہ یسایہ 700 برس قبل مسیح کو پیش کرتا ہے، تو میں کہوں گا کہ وہ مذہب پرستی میں زبردست تھے۔ لیکن اگر ہم ان کی بدکاری پر نظر کریں تو وہ ان سے کہتا ہے، اپنے برے کاموں کو میرے سامنے سے دور کرو، بدفعلی سے باز آؤ، یتیموں کی فریاد رسی کرو، بیواؤں کے حامی ہو، مظلوموں سے انصاف کرو۔ یہ سب باتیں مکمل طور پر غائب ہوں گی، جیسے دیندار کی بات یعقوب کرتا ہے، اور وہ یہ ہے کہ ہمارے باپ اور خدا کے نزدیک خالص اور بے عیب دینداری یہ ہے کہ یتیموں اور بیواؤں کی مصیبت کے وقت ان کی خبر لیں اور اپنے آپ کو دنیا سے بے داغ رکھیں۔ خدا یہ چاہتا ہے۔ بھائی یوسف، جبکہ وہ 15ویں آیت میں کہتا ہے تمہارے ہاتھ تو خون آلودہ ہیں۔ لوگ خدا کے نزدیک آنا چاہتے ہیں لیکن ان کے ہاتھ خون سے رنگے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ بہت سے لوگ قتل کرتے ہیں، وہ لوگوں کے سروں کو یوں ہاتھ میں پکڑتے اور پھر جا کر دعا کرتے ہیں، اور دعا کرنے کے بعد وہ پھر سے لوگوں کو ذبح کرنے کے لیے نکل جاتے ہیں۔ بھائی یوسف، حقیقی ایمان کیا ہے جو دل کو بدل کر خدا کی صورت پر ڈھالتا ہے اور خدا کے موافق کر دیتا ہے؟ حقیقی ایمان ہمیں الہی فطرت عطا کرتا ہے، اور میں کہوں گا کہ آپ الہی فطرت میں شامل ہو جاتے ہیں۔ شروع سے خونی کون ہے؟ اور مسیح نے ابلیس کے متعلق واضح طور پر کہا کہ وہ شروع ہی سے خونی ہے، اور تم اپنے باپ ابلیس سے ہو اور اپنے باپ کی خواہشوں کو پورا کرنا چاہتے ہو، اور وہ شروع ہی سے خونی ہے۔ سو انسان اپنے معبود یا اپنے باپ دادا کی تقلید کرتا ہے۔ سو یہ لوگ ایک ایسے باپ سے ہیں جو کہ ابلیس ہے اور خونی کہلاتا ہے، لیکن خدا محبت ہے جو دشمنوں سے محبت رکھنا سکھاتا ہے۔ صحیح۔ سو لوگ یہاں بدکاری کی حالت میں تھے اور اپنی بدکاری کو ظاہری دینداری سے چھپانے کی کوششوں میں مصروف تھے۔ ان کے دل میں بدکاری تھی، اور دل کی اس ناپاکی کو نہ دبایا گیا، نہ باندھا گیا، اور نہ ہی تیل سے نرم کیا گیا، اور خدا نے علاج کی خاطر مداخلت کی۔ ہمیں خدا کی اس مداخلت اور حیران کن علاج کے متعلق کچھ بتائیے۔ دراصل جب کہ لوگوں میں یہ خوفناک بدکاری نظر آئی تو لوگوں کو خدا کی خوفناک عدالت کی توقع تھی، لیکن 18ویں آیت کیسی حیرت انگیز ہے۔ آؤ ہم باہم حجت کریں اور مل کر بات کریں، خدا تو کیا چاہتا ہے؟ خدا کہتا ہے، اگرچہ تمہارے گناہ کرمزی ہوں وہ برف کی مانند صاف ہو جائیں گے، اور ہر چند ارغوانی ہوں تو بھی اون کی مانند اجلے ہوں گے۔ شاید ناظرین کے لیے یہ آیت واضح نہ ہو۔ کرمزی گہرے سرخ رنگ کو کہتے ہیں، یہ لہو کا رنگ ہے، یہ وہ رنگ ہے جسے آپ دور ہی سے دیکھ سکتے ہیں۔ سو اگر آپ کے گناہ دور ہی سے نظر آتے ہیں، کیونکہ ایسے لوگ بھی ہیں جن کے گناہ ڈھکے چھپے ہوتے ہیں لیکن کچھ گناہوں کے سبب سے بدنام ہیں، اگرچہ آپ کے گناہ ایسے ہی ہوں جیسے دور سے نظر آنے والا کرمزی رنگ، وہ برف کی مانند صاف ہو جائیں گے۔ اور ہر چند اور ارغوانی ہوں، ارغوانی پکے رنگ کو کہتے ہیں جو آسانی سے اترتا یا ماند نہیں پڑتا۔ وہ ان سے کہتا ہے کہ اگر ہر چند ارغوانی ہوں اور آپ انہیں مٹا نہ سکتے ہوں تو خدا کہتا ہے کہ میں اس گناہ کے داغ کو مٹا سکتا ہوں۔ در حقیقت ہمارا خدا کیسا شاندار خدا ہے جو بہت سے گناہگاروں پر رحم کرتا ہے، جیسے مریم مگدلینی پر کیا جس میں بدروہیں تھیں، اور سامری عورت جس کے 5 شوہر تھے، ترسیس کا ساؤل جو بے رحم دشمن اور ستانے والا تھا، لیکن خداوند نے ان سب کو تبدیل کیا، اور آج بھی خدا بہتیروں کو تبدیل کرتا ہے۔ وہ تبدیل کرتا ہے اور کر سکتا ہے۔ چلیے مہمانوں سے ان کا سوال جانتے ہیں۔ میرا سوال 16 تا 18 آیت سے ہے، جہاں وہ کہتا ہے اپنے آپ کو دھو، اپنے آپ کو پاک کرو، اپنے برے کاموں کو میرے سامنے سے دور کرو۔
बदफेली से बाज आओ, नेकोकारी सीखो, इंसाफ के तालिब हो, मजलूमों की मदद करो, यतीमों की फरियाद रसी करो, बेवों के हामी हो। फिर वो कहता है आओ हम बाहम हुज्जत करें, अगरचे तुम्हारे गुनाह क्रिम्जी हो वो बर्फ की मानंद सफेद हो जाएंगे, और हर चंद और अरगवानी हो तो भी उनकी मानंद उजले होंगे। पहली बार पढ़ने से ऐसा लगता है गोया वो ये जान पाएंगे कि अगर वो ये अमाल करेंगे। क्या ये बाइबल मुकद्दस का सही तसव्वुर है? सही, अच्छा सवाल है। जी भाई यूसुफ। यकीनन हम ये नहीं भूल सकते कि ये शरीयत के दौर की बातें हैं जहां खुदा ने उनसे शरई अमाल का तकाजा किया, और पुराने अहदनामे ने ये जाहिर किया कि इंसान काम नहीं कर सकता, वो खुद से कामयाब होने के लायक नहीं है, और इसीलिए हमें नई फितरत की ज़रूरत है ताकि हम उस बुरी फितरत को तब्दील कर सकें जो हम में है। और यर्मिया नबी की नबूवत में एक शानदार आयत है कि हबशी अपने चमड़े को या फिर चीता अपने दागों को बदल सके तो तुम भी जो बदी के आदी हो नेकी कर सकोगे। इसका मतलब है कि हम खुद से अपने आप को बदल नहीं सकते, हमें खुदा की ताकत की ज़रूरत है। तो फिर उन कामों का क्या जो हम पहले कर चुके हैं? खुदा गुज़िश्ता को फिर तलब करता है। बहरहाल वो यहाँ हमें बताता है कि एक रास्ता है जिसके ज़रिए खुदा हमें पाक कर सकता है, और जब हम नए अहदनामे पर पहुँचते हैं तो हम उस रास्ते को समझ लेते हैं, और उसके बेटे यीशु का खून हमें गुनाहों से पाक करता है। सो हमें नई फितरत की ज़रूरत है, और हमें उसके लहू की ज़रूरत है ताकि हमारे सब गुनाहों को साफ करे। सो भले ही उन्होंने ये बुलाहट सुनी और कहा कि हम अब से नेक अमाल करेंगे, तो भी माजी का क्या होगा? माजी का सब क्या हिसाब होगा? दुरुस्त होना चाहिए। जी बिल्कुल, जब वो बड़ी कोशिश करेंगे उनके वो नाकाम अंदर होंगे। की खराबी दरियाफ्त हो जाएगी। खुदा उनके बुलाने पर उसके पास लौटेंगे। खुदा उन फरमाता है आओ हम बाहम हुज्जत करें। चलिए हाजरीन से एक और सवाल लेते हैं। हम यहाँ देखते हैं कि उन्होंने वो फ़राइज़ को अदा किया जो खुदा ने उन पर लागू किए। यकीनन उन्होंने जिस्मानी तौर पर उनको पूरा किया, लेकिन उन पर रूहानी तौर पर पूरा ना उतरे। आज भी हम उन अहकाम को पूरा कर सकते हैं जो कि खुदावंद हमें देता है, जैसे कि रोटी तोड़ना और पाक रसूमात की अदायगी, और हम उनके आदी हो जाते हैं। हम इससे कैसे बच सकते हैं कि हम उन बातों के आदी ना हों? सही, हम रूहानी बातों के आदी हो जाने के सबब खुद को ज़ाहिरी दीनदारी से कैसे महफूज रख सकते हैं? मसला ये ना था कि वो खुदाम की बारगाहों में गए, उन्होंने कुर्बानियाँ गुजरानी। मसला इसमें ना था। मसला इसमें ना था कि वो नापाकीज़गी में वो सारे काम सर अंजाम देते रहे, क्योंकि अगर हम यर्मिया का 7वां बाब पढ़ें तो यर्मिया उन्हें कुछ यूं कहता है, क्या तुम जिना करोगे, खून करोगे, जिनाकारी करोगे और झूठी कस्में खाओगे और बाल के लिए बाखूर जलाओगे, और मेरे हजूर इस घर में जो मेरे नाम से कहलाता है आकर खड़े होगे और कहोगे कि हमने मखलसी पाई। सो जब खुदावंद के घर में लोग आते हैं तो खुदावंद उनको निकाल नहीं देता, लेकिन वो किस हालत में आते हैं? क्या वो नापाकी, शरारत, गुनाह, कत्ल, गारत और नफरत के साथ आते हैं और खुदा की इबादत करते हैं? क्या ये खुदा के हजूर मकबूल है? और क्या ज़ाहिरी दीनदारी किसी भी तौर से खुदा के हजूर काम आती है? सो इसीलिए अगर हम खुद को महफूज करना चाहें तो जो दाऊद ने खुदावंद से कहा उससे बेहतर कुछ नहीं। ऐ खुदावंद, तू मुझे जांच और मेरे दिल को पहचान, और देख के मुझ में कोई बुरी रविश तो नहीं, और मुझको अबदी राह पर ले चल। सही, आपने हमें बताया कि इस बाब की तकसीम यूं कि पहली से 9वीं आयत तक उनकी हालत को बयान किया गया, और 10 से 15 आयत में उन कोशिशों का जिक्र है जो उन्होंने अपनी बदकारी को ज़ाहिरी दीनदारी से छुपने की खातिर की। फिर खुदा का हैरानकुन इलाज है जिसका जिक्र 18वीं आयत से है, और 19 से 21 आयत में एक खौफनाक अदालत का जिक्र है। जी, इस खौफनाक अदालत के बारे में बताइए जिससे इस बाब का इख्तिताम होता है। देखें, जब हम अदालत के मुतल्लिक पढ़ते हैं तो हमें उसमें मिली हुई बरकत नज़र आती है, और शरीरों के लिए अदालत है। मसलन ये लिखा है कि 28वीं आयत में लिखा है, लेकिन गुनाहगार और बदकार सब इकट्ठे हलाक होंगे और जो खुदा से बागी हुए सब फना किए जाएंगे, लेकिन सेऊन अदालत के सबब से निजात पाएगा, और जो पहली बदकार बस्ती थी वो वफादार बस्ती बन जाएगी। खुदा अदालत करेगा और वो मदाखलत करेगा, और वो उस बकिया को फजल से निजात देगा, और वो शरीरों की अदालत रास्ती और इंसाफ से करेगा। सही, इस जामे और वसी मुताले के लिए बहुत शुक्रिया। खुदावंद आपको बरकत दे। चलिए जानते हैं हाज़रीन ने आज क्या सीखा।
ہم نے یسایہ کے پہلے باب میں سیکھا کہ نبی قوم کی حالت پر بات کرتا ہے، اس کی کوشش پر بات کرتا ہے اور خدا کے حیران کن چارے اور پھر اس کی ہیبت ناک عدالت پر بات کرتا ہے۔ نبی قوم کی حالت کو کس طور پر بیان کرتا ہے، وہ انہیں کیا کہتا ہے؟ وہ انہیں بدکاری اور نافرمانی اور گردن کشی میں رہنے والے کہتا ہے۔ وہ ظاہر سے تو دیندار اور مذہبی نظر آتے تھے، یہ سب باتیں روحانی زناکاری میں آتی ہیں۔ فقط زخم اور چوٹ اور سڑے ہوئے گھاؤ ہی ہیں جو نہ دبائے گئے، نہ باندھے گئے، نہ تیل سے نرم کیے گئے۔ انہوں نے بدکاری کی اس حالت کو ڈھانپنے کی کیا کوششیں کی؟ انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے بڑی کوشش کی کہ رسوم و روایت اور بہت سے نیک اعمال کے وسیلے خدا کے نزدیک آئیں۔ انہوں نے نئے چاند کی نظروں کی اور قربانیوں کی فکر کی۔ وہ خداوند کے حضور بہترین نذرانے لائے، لیکن خداوند نے ان کو نہ چاہا۔ کیوں؟ وہ کہتا ہے میں تمہاری زندگی میں گناہ اور شرارت برداشت نہیں کر سکتا، جبکہ تم عیدی جماعت کے طور پر میرے حضور قربانیاں بھی گزرانتے ہو۔ میں چاہتا ہوں کہ تم واضح ہو، یا تو پورے بدی کے ہو جاؤ یا سچائی سے میرے لیے جیو۔ مسئلہ نظریں لانے کا نہ تھا، بلکہ یہ تھا کہ ان نظروں اور عبادتوں میں شرارت ملی جلی تھی۔ دل کی صحیح، دل کی حالت۔ وہ حیران کن علاج کیا تھا جو خداوند نے اس دل کی خرابی کے لیے پیش کیا؟ وہ علاج جسے خداوند نے ہمیشہ پیش کیا یہی تھا کہ اس کے پاس لوٹ کر آئیں۔ خداوند سے دوری ہمیشہ سے بدکاری اور بربادی کا موجد رہی ہے۔ یہی کام قضات کی کتاب میں بھی شروعات میں ہوا۔ انہوں نے خداوند کو چھوڑ دیا اور کتاب کے آخر میں بربادی اور خانہ جنگی جاری رہی۔ وہ علاج خود خدا نے متعارف کروایا۔ خداوند فرماتا ہے یقیناً آؤ ہم باہم حجت کریں، اگرچہ تمہارے گناہ کرمزی ہوں، وہ برف کی مانند سفید ہو جائیں گے، اور ہر چند ارغوانی ہو تو بھی ان کی مانند اجلے ہوں گے۔ لیکن ایسا کیسے ہوگا؟ یہ گناہ انسانوں سے کس طرح دور ہوں گے؟ خداوند یسوع مسیح کے خون کے سوا اور کوئی راستہ نہیں ہے، فقط وہی ہمیں سب گناہ سے پاک کرتا ہے۔ جی ٹھیک ہے، کیا کہیں گے بھائی؟ جی زبردست، خدا آپ کو برکت 10 میں دے۔ سے 10۔ جی ہاں، خداوند آپ کو برکت دے۔ اگلی قسط میں پھر ملیں گے۔ بہت شکریہ خدا آپ کو بھائی برکت یوسف۔ دے۔ عزیز ناظرین، قوم کی طرف سے بہت سی کوششیں کی گئیں کہ ان کی بدکاری کو ڈھانکا جائے، لیکن خدا کی بلاہٹ کے سوا کوئی چارہ نہ تھا۔ اگر آپ خود کو بدکار سمجھتے ہیں اور اگر آپ بیرونی مذہبی صورت سے فریب کھائے بیٹھے ہیں تو مسیح کے پاس آئیں۔ مسیح کے صلیبی کام کے سوا کوئی چارہ نہیں ہے۔ خون بہائے بنا معافی نہیں ہو سکتی۔ اگلی قسط میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مانند یہ ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل میں لاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو۔